हेलो एवरीवन, मेरा नाम साइमन अलीम है और आप लोगों को याद होगा कि पिछले ही दिनों में एक नहायत ही अफसोसनाक वाक़या हुआ था जिसमें चर्च ऑफ पाकिस्तान के पादरी विलियम सिराज उन पे फायरिंग हुई और उसके बाद वो शहीद हो गए। ये वाक़या पेशावर में हुआ और ये वाक़या तब हुआ था जब पादरी विलियम सिराज साहब इबादत के बाद चर्च से अपने घर की तरफ वापस जा रहे थे। तो देखें, पादरी विलियम सिराज साहब शहीद हो गए और इस पे हमें काफ़ी अफसोस है। लेकिन एक और बात है जिस पे मुझे काफ़ी अफसोस हुआ, वो ये है कि हमारे कुछ अपने ही मसीही बहन भाई हैं जिन्होंने पादरी विलियम सिराज साहब की खबर या फिर वीडियो लगाई और उसमें उन्होंने लिखा हुआ था कि पादरी विलियम सिराज हलाक हो गए, या फिर हमारे कुछ मसीही बहन भाइयों ने लिखा हुआ था कि पादरी विलियम सिराज साहब जाँ बहक हो गए। तो देखें, पादरी विलियम सिराज साहब के लिए ये अल्फाज हमें नहीं इस्तेमाल करने चाहिए। हमें सिर्फ और सिर्फ ये कहना चाहिए कि पादरी विलियम सिराज साहब शहीद हुए हैं। देखिए, वो मासूम आदमी थे और खुदा के खादिम थे और उन पर फायरिंग भी सिर्फ इसीलिए की गई कि वो खुदावंद यीशु मसीह के खादिम थे और खुदावंद यीशु मसीह के नाम से ही उनकी शिनाख्त थी और वो उस वक्त चर्च से इबादत करवा के वापस आ रहे थे। तो देखें, इसीलिए पादरी विलियम सिराज की शहादत हुई है। आप लोग बराए मेहरबानी शहादत लफ्ज़ यूज़ कीजिए, वो ज़्यादा बेहतर और अप्रोप्रिएट वर्ड है। तो देखिए, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं कि जिस तरीके से फौज में कोई शख्स ऑन ड्यूटी जब होता है और उसकी मौत वाक़ई हो जाती है तो उसकी शहीद कहा जाता है, और इसी तरीके से पादरी विलियम सिराज साहब भी ऑन ड्यूटी थे। वो खुदा का काम करके वापस आ रहे थे अपने घर की तरफ जब उन पर फायरिंग की गई और इसीलिए उनको हमें शहीद कहना चाहिए, बल्कि उनका शुमार बड़े शोहदा में होता है। तो देखिए, आप आ जाते हैं असल टॉपिक की तरफ जिसकी वजह से मैंने ये वीडियो बनाई है। तो देखिए, आपको मौलाना ताहिर अशरफी का तो पता ही होगा, वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान के मुआविन खसूसी हैं मजहबी अमूर के। तो देखें, मौलाना ताहिर अशरफी सेंट जॉन्स चर्च में गए और वहाँ पे जाके उन्होंने पादरी विलियम सिराज की शहादत की ताज़ियत की और उसके बाद मौलाना ताहिर अशरफी ने सेंट जॉन्स चर्च पेशावर में अपनी मगरिब की नमाज भी पढ़ी। तो देखिए, नमाज पढ़ने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, नमाज पढ़ सकते हैं, कहीं भी पढ़ी जा सकती है। लेकिन जिस तरीके से ये नमाज पढ़ी गई उसमें प्रॉब्लम है। मैं आपको बताता हूँ, साथ में आपको ये वीडियो भी दिखा देता हूँ। वीडियो देख सकते हैं, ये मौलाना ताहिर अशरफी है और अपने साथ कुछ ये बंदे भी लेके आया हुआ है और आप देख सकते हैं कि जब इसने चर्च के अंदर, सेंट जॉन चर्च पेशावर है ये, और जब इसने चर्च के अंदर ये नमाज पढ़ी है तो आप देख सकते हैं कि इसकी नमाज पढ़ने के लिए चर्च के जो बेंचेस हैं उनको हटा दिया गया। सामने पुलपिट पे जितनी भी मुकद्दस चीज़ें थी, स्पेशली मुकद्दस सलीब, उनको इनके सामने से हटा दिया गया और एक बड़ी सलीब थी जो आपको वीडियो में नजर भी आई है, उसको सामने से उठा के इन्होंने साइड पे दीवार के साथ लगा दिया, जो कि आपको वीडियो में नजर भी आ रही है। तो आप देख सकते हैं नमाज पढ़ते हुए चेहरे इनके सामने की तरफ हैं और सलीब साइड की तरफ है। तो देखें, इस चीज को मैं अपने चर्च की, अपने मजहब की एक बहुत बड़ी इंसल्ट समझता हूँ। तो देखें, मौलाना ताहिर अशरफी पादरी विलियम सिराज साहब की शहादत की ताज़ियत करने के लिए चर्च में आया था, सेंट जॉन चर्च पेशावर, लेकिन वहां पे आके वो अपनी मगरिब की नमाज पढ़ना शुरू हो गया। नमाज पढ़ने में मैंने आपको पहले ही बताया कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, नमाज कहीं भी पढ़ी जा सकती है और अगर उसको चर्च के अंदर ही नमाज पढ़नी थी तो चर्च की किसी भी चीज को हिलाए बगैर या मॉडिफाई किए बगैर वो नमाज पढ़ सकता था। लेकिन आपको नजर आ रहा है कि इसको हमारी मुकद्दस सलीब से कितनी नफरत है। इसकी आपको नफरत नजर आ रही है कि इसने मुकद्दस सलीब को सामने से उठा के साइड पे रख दिया, सिर्फ इसलिए कि नमाज पढ़ते हुए मुकद्दस सलीब इसके सामने ना आ जाए। ठीक है, इसकी ये नफरत आपको नजर आ रही है। अगर इसको इतनी नफरत थी तो चर्च में ये ताज़ियत करने के लिए क्यों आया? ताज़ियत करने के लिए ये पादरी विलियम सिराज साहब के घर भी जा सकता था। ताज़ियत करने के लिए ये जो चर्च ऑफ पाकिस्तान के पादरी साहिबान हैं या बिशप साहिबान हैं उनके ऑफिस में भी जा सकता था। ये जानबूझ के चर्च में आया और उसके बाद इसने नमाज पढ़ी और नमाज भी इसने अपनी कंडीशंस पे पढ़ी। तो देखें, चर्च के बाहर एक बहुत बड़ा सेन भी है। अगर ये इसको बेंचेस से कोई प्रॉब्लम थी या मुकद्दस सलीब से कोई प्रॉब्लम थी तो ये बाहर सेहन में जाके नमाज पढ़ लेता। पाकिस्तान में तो वैसे भी हर गली में 2-2, 3-3 मसाजिद हैं, ये किसी भी मस्जिद में जाके नमाज पढ़ लेता। इसको किसी भी चीज़ को हिलाने की या मॉडिफाई करने की ज़रूरत ना पड़ती। लेकिन इसने प्रेफर यही किया कि ये चर्च के अंदर नमाज पढ़ेगा, लेकिन सारे बेंचेस को हटा के, सलीब मुकद्दस को साइड पे हटा के और उस डाइस को सामने से हटा के जिसके ऊपर सलीब बनी होती है
اور یہ سب اس نے کیوں کیا؟ یہ سب اس نے اس لیے کیا کہ یہ اپنی سپرمیسی دکھا سکے، یہ دکھا سکے کہ یہ کرسچینٹی سے اوپر ہے، یہ تمام کرسچن سے اوپر ہے، یہ اپنی سپرمیسی دکھانے کے لیے ایسے کام کر رہا ہے۔ تو دیکھیں، میں چاہتا ہوں کہ یہ مولانا طاہر اشرفی یہ ہمیشہ ریلیجیس انٹرفیتھ کے بارے میں بات کرتا ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ یہ طاہر اشرفی آئندہ کبھی انٹرفیتھ کی بات نہ کرے، کیونکہ یہ جو اس نے کام کیا ہے چرچ میں، یہ اپنے آپ کو وہاں پہ ایک فاتح منوا کے آیا ہے۔ تو دیکھیں، مولانا طاہر اشرفی ہمارے چرچ کے اندر آیا اور اپنی مرضی سے اپنے طریقے سے اس نے وہاں پہ نماز پڑھی ہمارے چرچ کے اندر۔ تو دیکھیں، اسلام میں بیٹھ کے نماز پڑھنا بھی جائز ہے، یہ وہاں پہ بینچ پہ بیٹھ کے بھی نماز پڑھ سکتے تھے، لیکن انہوں نے جان بوجھ کے چیزیں ہٹا کے اپنی سپرمیسی دکھانے کے لیے کہ بھائی ہم تو یہاں تمہارے چرچ کے اندر آ کے کچھ بھی کر سکتے ہیں، یہ انہوں نے شو کیا ہے، اور اسی لیے سارے بینچز کو ہٹا کے، سلیب کو ہٹا کے انہوں نے نماز پڑھی ہے۔ اب دیکھیں، میرا مولانا طاہر اشرفی سے ایک سوال ہے کہ آگے ایسٹر آنے والا ہے، ایسٹر سے پہلے ہمارے روزے بھی آئیں گے، تو دیکھیں اس دوران کیا مولانا طاہر اشرفی کسی مسجد کو خالی کروا کے وہاں پہ کرسچنز کو عبادت کروانے کی اجازت دلوائے گا، یا پھر وہ کسی پادری صاحب سے یا کسی بشپ صاحب سے مسجد کے اندر ایسٹر کا سرمن دلوائے گا؟ مطلب میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کیا کرسچنز کسی مسجد میں اپنی سنڈے کی یا ایسٹر کی یا کرسمس کی بات کر سکتے ہیں؟ کیا ان کو اجازت ہے کہ اپنی کراس اٹھا کے وہ مسجد میں لے آئیں اور جب تک وہ عبادت کر رہے ہیں تب تک وہ کراس مسجد میں رکھیں، اور جب عبادت ختم ہو جائے تو وہ اپنی کراس بھی ساتھ ہی لے جائیں؟ کیا ان کو اس چیز کی اجازت ہے؟ کیا کرسچنز کو اس چیز کی اجازت ہے کہ وہ مسجد کے اندر جا کے جے مسیح کی یا ہالےلویا بولیں؟ ایسی کرسچنز کو پاکستان میں کوئی اجازت نہیں ہے، لیکن مولانا طاہر اشرفی نے اپنے مذہب کے مطابق ہمارے چرچ کے اندر آ کے نماز پڑھی ہے۔ تو دیکھیں، یہ تو پھر اپنی منمانی والی بات ہو گئی، یا اپنی طاقت اور اکثریت دکھانے والی بات ہو گئی کہ ان کا جب جی چاہا انہوں نے ہمارے چرچ کے اندر آ کے اپنی نماز پڑھ لی، لیکن ہم کرسچنز ریکویسٹ کر کے بھی ان کی مسجد کے اندر عبادت نہیں کر سکتے۔ تو دیکھیں، یہ سب کچھ جو ابھی ہوا ہے اس کے بارے میں بائبل مقدس میں سے میں آپ کو کچھ مقدس آیات پڑھ کے سناتا ہوں۔ آپ سب کو کلام مقدس سے واقفیت ہے تو آپ سمجھ جائیں گے کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں۔ تو دیکھیں، دوسرا کرنتھیو اس کا 6 باب اس کی 14 آیت سے لے کے 16 آیت تک میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں، تو مطلب اس کے بعد آپ خود سمجھ جانا۔ تو کلام میں یوں لکھا ہے کہ بے ایمانوں کے ساتھ ناہموار جوئے میں نہ جوتو، کیونکہ راست بازی اور بے دینی میں کیا میل جول، یا روشنی اور تاریکی میں کیا شراکت، مسیح کو بلیال کے ساتھ کیا موافقت، یا ایماندار کا بے ایمان سے کیا واسطہ، اور خدا کے مقدس کو بتوں سے کیا مناسبت ہے، کیونکہ ہم زندہ خدا کا مقدس ہیں۔ چنانچہ خدا نے فرمایا ہے کہ میں ان میں بسوں گا اور ان میں چلوں پھروں گا، اور میں ان کا خدا ہوں گا اور وہ میری امت ہوں گے۔ خداوند کا پاک کلام پڑھے اور سنے جانے میں بہت برکت ہو۔ تو دیکھیں، خدا کے پاک کلام پڑھے جانے سے جو اس کی تشریح سے مجھے سمجھ آئی ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی مسیحی روایات کو نہیں بھولنا چاہیے، ہمیں اپنی مذہبی رسومات کو بھی فراموش نہیں کرنا چاہیے، اور نہ ہی ہمیں اپنی عبادت گاہ یا چرچز کا تقدس پامال کروانا چاہیے، اور نہ ہی ہمیں اپنے خداوند یسوع مسیح کے احکامات کو بھولنا چاہیے، صرف اور صرف کسی کو خوش کرنے کے لیے۔ تو دیکھیں، میں ایک بار پھر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں ایک غیرت مند اور بہادر مسیحی قوم بن کے رہنا ہے، نہ کہ ایک چھوٹی سی کمزور برادری۔ تو دیکھیں، اب میں اپنی ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتا ہوں۔ آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجئے، ہماری اس ویڈیو کو آپ لائک بھی ضرور کیجئے، ہمارا جو چینل ہے جس کا نام پیس ورلڈ وائڈ ہے آپ اس کو سبسکرائب بھی کیجئے اور بیل آئیکن کو بھی کلک کیجئے۔ تھینک یو سو مچ اینڈ گاڈ بلیس یو آل۔